मैं ਤੈਨੂੰ ਫੇਰ ਮਿਲਾਂਗੀ ਕਿੱਥੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ। ਸ਼ਾਇਦ ਤੇਰੇ ਤਖਯੁਲ ਦੀ ਚਰੰਗ ਬਣ ਕੇ ਤੇਰੇ ਕੈਨਵਸ ਤੇ ਉਤਰਾਂਗੀ ਜਾਂ ਖਾਰੇ ਤੇਰੇ ਕੈਨਵਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਰਹਿਸਮੀ ਲਕੀਰ ਬਣ ਕੇ ਖਾਮੋਸ਼ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਦੀ ਰਵਾਂਗੀ ਜਾਂ ਖਾਰੇ ਸੂਰਜ ਦੀ ਲੋਹ ਬਣ ਕੇ ਤੇਰੇ ਰੰਗਾਂ ਵਿੱਚ ਘੁਲਾਂਗੀ ਜਾਂ ਰੰਗਾਂ ਦੀਆਂ ਬਾਹਾਂ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਕੇ ਤੇਰੇ ਕੈਨਵਸ ਨੂੰ ਵੱਲਾਂਗੀ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿੱਥੇ ਪਰ ਤੈਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲਾਂਗੀ ਜਾਂ ਖਾਰੇ ਇੱਕ ਚਸ਼ਮਾ ਬਣੀ ਹੋਵਾਂਗੀ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਝਰਨਿਆਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਉੱਡਦਾ ਮੈਂ ਪਾਣੀ ਦੀਆਂ ਬੂੰਦਾਂ ਤੇਰੇ ਪਿੰਡੇ ਤੇ ਮਲਾਂਗੀ ਤੇ ਇੱਕ ਠੰਡਕ ਜਿਹੀ ਬਣ ਕੇ ਤੇਰੀ ਛਾਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗਾਂਗੀ। ਮੈਂ ਹੋਰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੀ ਪਰ ਇਹ ਨਾ ਜਾਣਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਵਕਤ ਜੋ ਵੀ ਕਰੇਗਾ ਇਹ ਜਨਮ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਟੁਰੇਗਾ। ਇਹ ਜਿਸਮ ਮੁੱਕਦਾ ਏ ਤੇ ਸਭ ਕੁਝ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦਾ ਏ ਪਰ ਚੇਤਿਆਂ ਦੇ ਧਾਗੇ ਕਾਇਨਾਤੀ ਕੰਨਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਕੰਨਾਂ ਨੂੰ ਚੁਣਾਂਗੀ धागियां नू वलांगी ते तैनू फिर मिलांगी। ये अशार जो अभी मैंने पढ़े हैं अमृता प्रीतम के हैं। अमृता प्रीतम पंजाबी अदब की अजीम शायरा थी। इसने अपने महबूब के नाम आखिरी ख़त लिखा था। वो महबूब कौन था इसका नाम जानना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा मैं अमृता प्रीतम की हकीकी मोहब्बत के बारे में भी कुछ मुफीद बातों का जिक्र इस वीडियो में करूँगा। अमृता प्रीतम ने सिर्फ तारीख़ का मुताला नहीं किया बल्कि तारीख़ का जबर और जुल्म भी बर्दाश्त किया। तारीख़ को लाश की तरह देखा और इस तारीख़ के चलते फिरते इंसानों को लाशों की सूरत में भी देखा। अमृता इस तारीख़ का हिस्सा बनी जिसने 1947 यानी 1947 में लाखों इंसानों को बगैर किसी गुनाह के मार दिया। मरने वालों के बारे में मंटू ने कहा था, ये मत कहो कि 1 लाख मुसलमान और 1 लाख हिंदू मारे गए, ये कहो 2 लाख इंसान मारे गए। अमृता ने तकसीम हिंद के दौरान मरने वाले इंसानों के दर्द को अपनी एक लाजवाल और शाहकार पंजाबी नज़्म में बयान किया था। इस दर्द से मुज़य्यन नज़्म में उसने कहा था, अज आखां वारिस शाह नूं कि तो कबरां विचों बोल ते अज किताबे इश्क दा कोई अगला वर्का फोल। इक रोई सी धी पंजाब दी तू लिख लिख मारे वैन अज लखा दियां रोंदियां तैनू वारिस शाह नूं कहण। उठ दर्द मंधा दिया दर्दिया उठ तक अपना पंजाब अज वेले लाशां विछियां ते लहू दी भरी जनाब। ये नज़्म आगे भी है। अमृता प्रीतम एक खूबसूरत और मासूम खातून थी जो इस इलाके में पैदा हुई जो अब पाकिस्तान का हिस्सा है। 1919 यानी 1919 में पाकिस्तान में पैदा हुई और तकसीम हिंद का कत्ले आम देखते देखते दिल्ली जा बसी। इसी अनोखी और लाडली लड़की की शादी 16 साल की उम्र में प्रीतम सिंह से कर दी गई। शादी के बाद अमृतम कौर अमृतम प्रीतम बन गई और इस शादी में अमृता प्रीतम की मर्जी शामिल नहीं थी। मोहब्बत के बगैर शादी ने अमृता को लफ्ज़ों से खेलने का हुनर दे दिया। शादीशुदा थी लेकिन मोहब्बत कर बैठी और वो भी उर्दू अदब की एक अजीम शायर और नगमा निगार से। ऐसी बेपनाह मोहब्बत थी कि इसके गम और दर्द में मज़ीद इजाफा होता गया और बिलआखिर अपने शोहर को छोड़ दिया। ये 1960 का दौर था। अमृता सिंह से उनके 2 बच्चे थे तो क्या हुआ। कहती थी, मोहब्बत तो वो उस शायर से करती है जिसके लिए शोहर से तलाक ली है। मरते दम तक अमृता ने इस शायर से मोहब्बत निभाई और खूब निभाई। कहा जाता है कि अमृता को एक तरफा मोहब्बत थी लेकिन इस शायर ने बॉलीवुड के लिए जितने भी नगमे लिखे इन तमाम नगमों में अमृता का अक्स था। वो शायर भी उनसे मोहब्बत करता था। इस शायर ने किसी और खातून से भी दिल लगाया। इस वजह से अमृता का दिल टूटा और ऐसा टूटा कि अमृता दुनिया की अजीम अदबी शख्सियत बन गई। इसके बाद अमृता की ज़िंदगी में एक और इंसान आया। वो इससे मोहब्बत तो नहीं करती थी लेकिन बगैर शादी के उनके साथ 45 बरस रही। इस पर इन्हें गालियाँ भी पड़ी, धमकियाँ भी दी गई लेकिन वो इस इंसान के साथ रही। दिलचस्प बात यह है कि जिसके साथ अमृता 45 साल रही इसके साथ जिस्मानी रिश्ता भी निभाया और वो शख्स जानता था कि अमृता को फ़लाँ शायर से मोहब्बत है। इसके बावजूद वो अमृता से बेपनाह मोहब्बत करता है। 1980 यानी 1980 में वो शायर जिससे अमृता को इश्क था वो दिल का दौरा पड़ने से मर गया। इस शायर का मरना अमृता के लिए अजीम तरीन सानिया था। वो तन्हा हो गई थी। वो खुद कहती थी कि अब वो बर्बाद हो गई है। अमृता एक खूबसूरत खातून थी लेकिन उनके अल्फाज भी बहुत खूबसूरत थे। पंजाबी अदब
اور امریتا ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ کیا کمال خاتون تھی۔ 11 برس کی عمر میں ماں مر گئی، باپ سیاسی بن گیا، 16 برس کی عمر میں شادی ہو گئی، اور یہ کہا جاتا ہے کہ ان کا رنگ سفید تھا، پتلے پتلے ہونٹ تھے، چال میں مستی اور شرارت تھی، اور بدن میں محبت کی آگ تھی، اور روح میں روحانیت تھی۔ سردار پریتم سنگھ بچپن کا رشتہ تھا تو وہ ساری عمر رہا، بلکہ امریتا کی پہچان امریتا پریتم تھی۔ 1960 میں 2 بچوں کی ماں امریتا پریتم 40 برس کی ہو چلی تھی۔ اج آنکھاں وارث شاہنو، ان کی یہ نظم پاکستان میں بھی بہت مقبول ہوئی۔ احمد ندیم قاسمی نے اس نظم پر تبصرہ کیا تھا کہ تقسیم سے دکھی لاکھوں لوگ یہ نظم اپنی جیبوں میں رکھتے تھے اور دن میں 10 بار پڑھتے تھے اور روتے تھے۔ تقسیم کے بعد امریتا پاکستان سے دلی چلی گئی تو دل پاکستان میں اس عظیم شاعر کے سپرد کر کے گئی جسے دنیا سحر لدھیانوی کے نام سے جانتی ہے۔ تقسیم ہند کے بعد امریتا دلی میں براڈ کاسٹر بن گئی، پنجابی میں شاہکار نظمیں، کہانیاں لکھنا شروع کر دی۔ اتنی خوبصورت اور حسین شاعرہ تھی کہ نوجوان ان سے ملنے کے لیے تڑپتے رہتے تھے۔ کئی ایوارڈز میٹے 1986 یعنی 1986 سے لے کر 1992 1992 تک بھارتی راجیہ سبھا کی رکن رہی۔ امریتا جب لاہور میں رہتی تھی تو پنجابی ادب میں ان کا ڈنکا بجتا تھا۔ وہ لاہور میں بھی بہت مقبول تھی۔ ان کے نام کے لاہور کے علاوہ پاکستان کے ان علاقوں میں بھی چرچے تھے جہاں پنجابی بولی جاتی اور سمجھی جاتی تھی۔ لاہور کے پاس پریت نگر نام کا ایک علاقہ تھا۔ امریتا کسی تقریب میں یہاں گئی اور محبت کر بیٹھی۔ شاید اس گاؤں میں انہوں نے سحر کو پہلی مرتبہ دیکھا تھا۔ امریتا کہتی ہے کہ سحر کے لفظوں میں جادو تھا یا اس کی خاموش نظروں کا اثر کہ انہیں سحر سے عشق ہو گیا۔ لاہور میں جب بھی ان سے ملتا تھا خاموش بیٹھا رہتا تھا۔ وہ چپ چاپ سگریٹ پیتا اور آدھی سگریٹ پی کر بجھا دیتا اور پھر ایک نیا سگریٹ سلگا دیتا۔ جب وہ چلا جاتا تو سگریٹ کے ٹکڑے وہاں اس کے گھر میں رہ جاتے۔ وہ ان سگریٹ کے ٹکڑوں کو سنبھال کر الماری میں رکھ دیتی تھی، پھر اکیلے میں ایک ایک ٹکڑے کو ہاتھ لگاتی تھی اور ایسا محسوس ہوتا جیسے وہ سحر کے ہاتھوں کو چھو رہی ہو۔ سحر اور امریتا کا مسئلہ یہ تھا کہ دونوں ذاتی زندگی کے بوجھ میں دبے تھے۔ سحر نے ایک نظم لکھی تھی اور فریم کرا کر امریتا کو بھجوا دی تھی۔ اس نظم کا نام تھا تاج محل۔ امریتا نے مرتے دم تک وہ نظم سینے سے لگا کر رکھی۔ ایک شہنشاہ نے دولت کا سہارا لے کر ہم غریبوں کی محبت کا اڑایا ہے مذاق۔ سحر اور امریتا ملتے بھی رہے لیکن خاموش رہے۔ دونوں کشمکش میں رہے، دونوں زندگی سے تنگ تھے لیکن مجبور تھے۔ امریتا خود کہتی ہے کہ ان کے اور سحر کے درمیان 900 میل کا فاصلہ تھا۔ یہ 900 میل لمبا ایک ریگستان تھا جو ہم دونوں کے سامنے تھا۔ اس وجہ سے دونوں اپنے آپ سے لڑتے رہے اور بالآخر 1960 میں شوہر سے علیحدہ ہوئی۔ امریتا پریتم بھاگی بھاگی فون کرنے گئی لیکن راستے میں ایک اخبار کی سرخی پڑھ لی جس میں لکھا یہ تھا کہ اردو کے عظیم شاعر سحر لدھیانوی کی زندگی میں ایک اور حسینہ آ گئی ہے۔ یہ خبر امریتا پریتم پر پہاڑ بن کر ٹوٹی۔ پھر امریتا کی زندگی میں ایک اور انسان آیا، اس کا نام تھا امروز۔ امروز جانتا تھا کہ امریتا کو سحر سے عشق تھا لیکن وہ پرواہ نہیں کرتا تھا۔ وہ کہتا تھا کہ اگر اس کو سحر سے عشق ہے تو مجھے اس سے عشق ہے۔ اس میں امریتا کا کیا دوش؟ پھر یہ تینوں آپس میں ملتے بھی تھے، اکٹھے بیٹھ کر پیتے بھی تھے۔ امریتا کہتی تھی خدا مارنا مجھے چاہتا تھا، مار سحر کو دیا۔ سحر کی موت پر امریتا بکھر کر رہ گئی۔ اندرجیت جسے دنیا امروز کہتی ہے، یہ امروز ایسا عاشق بنا کہ جس کی کوئی مثال نہیں۔ یہ بھی فلمی انداز میں امریتا کی زندگی میں داخل ہوا۔ امریتا پریتم کہتی ہے کہ ان کے اور سحر کے درمیان 2 دیواریں تھیں جس کی وجہ سے وہ اکٹھے نہ ہو سکے۔ ایک خاموشی کی دیوار تھی جو ہمیشہ برقرار رہی، دوسری دیوار زبان کی دیوار تھی۔ میری زبان پنجابی تھی اور میں پنجابی کی شاعرہ تھی اور سحر اردو زبان کا شاعر تھا۔ ان دیواروں نے ہمیشہ ہمیں جدا کیے رکھا۔ اس رشتے کا اس سے دردناک انجام اور کیا ہو سکتا تھا؟ امروز عظیم مصور تھا اور امریتا پنجابی ادب کی عظیم شاعرہ، دونوں کی خوب نبھی۔ امروز اسکوٹر پر امریتا کو آل انڈیا ریڈیو چھوڑنے جاتا اور کہتا تھا کہ امریتا اس کی پیٹھ پر اپنی انگلیوں سے سحر سحر لکھتی رہتی تھی۔ وہ کہتا تھا پاگل پن کی حد تک امریتا کو سحر سے عشق تھا۔ اسکوٹر سے دونوں پھر کار پر آ گئے، پھر اکٹھے رہنے لگے، پھر جسمانی تعلقات استوار ہوئے، اکٹھے کھانا بناتے، اکٹھے رہتے۔ لیکن امروز کہتا امریتا کو عشق صرف سحر سے تھا اور اس حقیقت سے وہ واقف تھا اور اس حقیقت کو انجوائے کرتا تھا۔ اس کے بعد دنیا نے امریتا کی شہرت کا دور دیکھا۔
दौलत थी, शोहरत थी। अमृता के कलम का झंडा दुनिया भर में लहरा रहा था। नज़में आमो ख़ास में मशहूर थीं, लेकिन सहर की मौत ने हमेशा हमेशा के लिए अमृता को गमज़दा कर दिया था। अमृता का एक दिलचस्प जुमला है, वो कहती है, दुनिया के तमाम इंसानों में रूहानियत एक होती है, लेकिन मज़हब कई होते हैं। अमृता प्रीतम ने शायद 1990 में किसी तकरीब के दौरान कहा था, इस जदीद दुनिया में इंसान और इंसाफ के दरमियान अभी बहुत लंबा फासला है, इसलिए तमाम इंसानों के लिए इंसाफ का ख्वाब देखना नामुमकिन है। नई सदी आ रही थी, पुरानी सदी जा रही थी। अमृता प्रीतम अब 80 साल की हो चुकी थी। अमरोज़ उनके साथ था। 31 अक्टूबर 2005 को वो इंतकाल कर गई। अमृता ने आखिरी ख़त अमरोज़ के नाम लिखा था, मैं तुम्हें फिर मिलूँगी, कहा किस तरह नहीं जानती। ये दिन अमरोज़ के लिए बहुत दर्दनाक था। अमृता ने जिससे इश्क किया वो पहले मर चुका था, और जिसने अमृता से इश्क किया इसकी गोद में अमृता ने दम तोड़ दिया। जाते जाते एक दफ़ा फिर पंजाबी ज़ुबान की नज़्म आपको सुनाता चलूँ, जो अमृता ने अमरोज़ के लिए लिखी थी। मैं तैनू फिर मिलांगी, कित्थे किस तरह पता नहीं, शायद तेरे तखय्युल दी चरंग बन के तेरे कैनवस ते उतरांगी, या खारे तेरे कैनवस दे उत्ते एक रहस्मी लकीर बन के खामोश तैनू तकदी रवांगी, या खारे सूरज दी लोह बन के तेरे रंगां इच घुलांगी, या रंगां दियां बावां इच बह के तेरे कैनवस नू वल्लांगी। पता नहीं किस तरह कित्थे, पर तैनू ज़रूर मिलांगी। या खारे एक चश्मा बनी होवांगी ते जिवें झरनियां दा पानी उड़दा मैं पानी दियां बूंदां तेरे पिंडे ते मलांगी, ते एक ठंडक जी बन के तेरी छाती दे नाल लगांगी। मैं होर कुछ नहीं जानदी, पर ऐना जानदियां कि वक्त जो भी करेगा ए जन्म मेरे नाल टुरेगा। ए जिसम मुकदा है ते सब कुछ मुक जांदा है, पर चेतियां दे धागे कायनाती कन्नां दे होंदे ने। मैं इन्हां कन्नां नू चुनांगी, धागियां नू वलांगी ते तैनू फिर मिलांगी। तो मैं आपको इंशाल्लाह अगली वीडियो में मिलूंगा। वीडियो अच्छी लगी है तो शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अपनी कीमती राय का इजहार करने के लिए कमेंट बॉक्स का सहारा ज़रूर लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।